मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। एक लड़की हूँ, घर में ट्यूशन पढ़ाती हूँ, मैं कितनी उम्र के लड़के को पढ़ा सकता? 10 साल बच्चे की जब उम्र हो जाए तो बस फिर आपके लिए उसको पढ़ाना जायज़ नहीं है। बेपर्दा होकर उसके सामने बैठना, जब 10 साल से कम की गुंजाइश है। लोग यहाँ बात करेंगे, ये मौलवी लोग इतने बुनियाद पर 10 साल का बच्चा, ओ भाई आप अपनी उम्र भूल चुके हो। इंसान जब 10 साल का होता है ना, उसमें भरपूर ख्वाहिशात पैदा हो चुकी, बालिग नहीं होता वो, लेकिन ख्वाहिशात भरपूर तरीके से पैदा हो चुकी होती हैं। और उसी उम्र में लड़के बिगड़ते हैं, 9-10 साल की उम्र में, जिनको होमोसेक्सुअलिटी की आदत पड़ती है, महरम रिश्तों से सेक्स की आदत पड़ती है और जिना की तरफ जाते हैं। माँ बाप की तरफ से रोक टोक नहीं होती, एहतियातें नहीं होती। तो जिसकी भी आप हिस्ट्री में जाओगे ना, वो बताएगा कि मैं 9-10 साल की उम्र में बिगड़ना शुरू हुआ था। ये कह दिया कि 10 साल का जब बच्चा हो तो बिस्तर उसका अलग कर दो। और ये बच्चे फिर कभी इनकी खुफिया मजलिसों में जाके बैठे हैं, ये बातें कर रहे होते हैं आंटियों के बारे में। स्कूल में जाओ जरा, 9-9 साल 10-10 साल के बच्चे ऐसी गंदी गंदी बातें करते हैं, आप बोलोगे यार ये बच्चे हैं क्या हैं ये। तो और आजकल का बच्चा वो तो 6 साल में जो है ना 10 साल का हो जाता है। आपके बयान में सुना था कि सर ढांपना चारों अइम्मा के नजदीक फर्ज है और जहां फितने का अंदेशा ना हो वहां चेहरा छुपाने में रियायत है। घर में खानदान में इसका माहौल नहीं है तो क्या मुझे सर ढांपना शुरू कर देना चाहिए? जी करना चाहिए, और चेहरा भी छुपाना चाहिए। चेहरा छुपाना तो मैंने उन फनकाराओं अदाकाराओं के लिए गुंजाइश की बात की है जो बिल्कुल पर्दा नहीं करती, तो चलो समथिंग इज बेटर देन नथिंग, के स्कार्फ ही ले लें। लेकिन नॉर्मली एक असल में तो चेहरे ही फितने का सबसे बड़ा जरिया है। जितने फितने हो रहे हैं चेहरों से। अभी एक मैं वाकया सुनाता हूं। हमारा गार्ड है, गांव से आया है, उसने अपने गांव का वाकया सुनाया। उसने कहा आप बयान में बताएं ये वाकया। शम्स है ना हमारा गार्ड, इसने वाकया सुनाया। इनके गांव में, हालांकि गांव देहातों में बड़ा सख्त पर्दा होता है, इनके गांव में एक बंदे ने शादी की है, अपनी बीवी को पर्दा नहीं कराता था, वो अपने दोस्त के सामने ले आता था। दोस्त आशिक हो गया उसकी खूबसूरत बीवी पे। ये इश्क इतनी डेंजरस चीज है ना, बड़े बड़े जराइम जब ये चढ़ता है ना दिमाग पे, वो लिबरल बन के ना, ब्रॉड माइंडेड बन के कि यार कोई बात नहीं है, तो मेरा दोस्त है, बहन वो भी भाभी भाभी कर रहा है, और अंदर से भाभी के लिए इश्क के जज्बात दिल में पैदा। वो लड़की नेक थी, वो उसको पता था मैं इसको नहीं ऐसे पटा सकता। क्या प्लान बनाया इसने कि यार अगर ये बेवा हो जाए ना तो मैं एक बेवा को सहारा देने की नीयत से इससे शादी करूंगा, रिश्ता भी मिल जाएगा, लोग भी मुझे क्या करेंगे। दोस्त के कत्ल का प्लान बनाया। उसको कहीं तन्हाई में, दोनों इतनी गहरी दोस्ती बचपन की कि वो कह रहे कोई शक ही नहीं कर रहा कि ये कत्ल कर सकता है। दरिया के किनारे गए और धक्का देके उसको दरिया में गिरा दिया। गुम हुआ, कोई देखने वाला कोई था नहीं। पुलिस तलाश कर रही है, उसके घर वालों से पूछ रही है तुम्हें किसी पे शक है? वो कह रहे किस पे, कोई है ही नहीं दुश्मनी भाई। और दोस्त भी जनाब इंक्वायरी में साथ साथ। पुलिस आपको पता है इतनी हल्की नहीं होती जितनी हम समझते हैं पुलिस को। पुलिस ने कहा भाई पूरी इंक्वायरी की तो इसके साथ निकला था। रिश्तेदार कह रहे भाई ये हो नहीं सकता, ये बचपन का दोस्त है, बड़ा करीबी है, लेकिन ये इश्क का भूत ना, काबिल ने हाबिल को नहीं कत्ल कर दिया था अपने भाई को, बहुत खतरनाक भूत है। तो इंक्वायरी की वो, क्योंकि लाश गायब है, पता ही नहीं चल रहा भाई बंदे को मार के फेंका किधर है, तलाश छापे लग रहे हैं, पुलिस इंक्वायरी कर रही है, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स आ रहे हैं, नहीं पता चल रहा। पुलिस ने बोला कि भाई, पुलिस को शक हुआ कि भाई हमें तो लगता है यही बंदा है। फिर जब पूरी इंक्वायरी हुई ना, तो फिर जब उसको उठाया है तो नतीजा यही निकला, साबित यही हुआ, उसने इकरार किया फिर कि लेकर गया है और धक्का दिया। फिर दरिया से उसकी लाश निकली कहीं दूर जाके। तो ये है किसका नतीजा? बेपर्दगी का नतीजा, ब्रॉड माइंडेड बनने का नतीजा। तो उसका पता चला जी उसको इश्क हो गया था। वो आके बैठती थी, हंस हंस के बातें होती थी, वो इतना पागल हो गया उसके ऊपर। तो उसके ख्याल आया कि यार इसको किसी तरह खत्म करो। बेवा से शादी होगी, लोग भी तारीफ करेंगे, और दोस्त की बेवा से दोस्त ही शादी कर सकता है भाई। तो भाई का, दोस्त का कत्ल कर दिया। तो वो मुझे आगे कह रहा था कि ये हमारे गांव में बेपर्दगी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही है। लोग इसको कह रहे हैं ब्रॉड माइंडेड, और बहन बना के ना आप देख रहे होते हैं उसको। तो पर्दे को प्रमोट करो भाई, फितना नहीं होगा। और आप यूरोप और अमेरिका को ना देखो, उनके यहाँ इस चीज को उन्होंने फितना समझना ही छोड़ दिया है। ठीक है ना, फितना समझना ही छोड़ दिया है। अच्छा, पर्दे में एक बड़ा फायदा यह भी है कि जब लोग शादी करते थे अपनी बीवी को छुपाते थे,
تو بعض دفعہ بصورت عورت سے بھی لوگ شادی کر لیتے تھے, کیونکہ فیس بک پہ تو ڈالنا نہیں ہے اس کو, صحیح ہے نا, دنیا کو دکھانا نہیں ہے. آپ کا دل کسی پہ آ گیا, بعض دفعہ وہ اٹریکٹیو دوسروں کے لیے نہیں ہوتی, آپ کے لیے ہوتی ہے. وہ کسی بیوہ پہ دل آ گیا, کسی بھاری بھرکم عورت پہ, یہ ہوتا ہے, یہ مرد کے ساتھ ہوتا ہے, یہ کوئی اور مصلحت ہے. تو پردے میں تھی, پردے میں رخصت ہو کے گھر آ گئی, آپ کے دوستوں نے نہیں دیکھی, کوئی تبصرہ نہیں کرے گا. اب بعض دفعہ مرد کا نکاح دل چاہ رہا ہوتا ہے میں یہاں شادی کروں, اس کو پسند آ رہی ہوتی ہے, لیکن وہ فیس بک اور سوشل میڈیا کے معیار کی اس کی بیوٹی نہیں ہوتی, وہ انکار کر دیتا ہے کہ جب میری دلہن کے ساتھ تصویریں جائیں گی, میرا قد چھوٹا, دلہن کا قد لمبا, میرا قد لمبا, دلہن کا قد چھوٹا, تو یہ پیئر اچھا نہیں لگے گا, دوستوں کے لائکس کم آئیں گے. اچھے بھلے رشتوں کا انکار کرتا ہے آدمی. تو پردے میں اللہ نے عورت کا بڑا فائدہ رکھا ہے. بھائی تیری بیوی تجھے پسند ہے, تو کیوں دوستوں کو دکھا رہا ہے؟ برقع پہنا, اس کو اپنے گھر میں لا کے اپنی عزت کو اپنے گھر میں بٹھا. تجھے پتا ہے, تیری بیوی کو پتا ہے کون کیسا ہے, چھوڑ دے اس بحث کو. اور باپ وغیرہ جو ہے نا, جن سے پردہ نہیں ہے عورت کا سسر سے, ان کو اس میں دلچسپی نہیں ہوتی زیادہ. وہ تو گھر کی بہو ہے, تو وہ تو پھر بہو جب بن گئی تو پھر تو ان کی عزت ہے نا, وہ دوستوں کے لیے کیا ہے, وہ تبصرہ کر رہے ہوتے ہیں دوست. تو اس لیے بھائی یہ پردے میں اللہ نے عورت کا بھی فائدہ رکھا ہے, مرد کا بھی فائدہ رکھا ہے, آپ کی بیٹیوں کا بھی فائدہ ہے. آپ کی بچیوں میں ساری تھوڑی خوبصورت ہوں گی, لیکن جب آپ کی بچی سے کوئی شادی کر کے اس کو فیس بک پہ ڈالے گا, آپ کو پتا ہے, تو پھر وہ آپ کی بچی اگر تھوڑی سی بھی شکل دبی ہوئی ہے, وہ اس سے شادی نہیں کرے گا, کیونکہ دوست پوچھیں گے ہماری والی دیکھ لی, اپنی والی کیوں نہیں دکھا رہا, تو وہ کہے گا یار وہ دکھانے کے قابل نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, مجھے پتا ہے لوگوں, ہمارے 2007 میں ایک دوست نے شادی کی, ان کسی کو پتا نہیں ہوگا کس کی بات کر رہا ہوں, ان کو بھی نہیں پتا چلے گا. تو شادی جب ہوئی ہے نا, تو وہ اپنی بیوی کی دنیا کو دکھا رہے ہیں نا دوستوں کو, کیونکہ سب دوستوں نے دکھائی ہے, وہ بھی دکھا رہے ہیں, وہ شکل اچھی نہیں تھی اس کی. تو اس کے سامنے تو لڑکے کہہ رہے ہیں ابے ماشاءاللہ بھابھی بڑی پیاری ہے, میں نے نہیں دیکھی. مجھے آ کے کہنے لگے وہ دوست, بالکل مفتی صاحب کسی کام کی نہیں ہے, پتہ نہیں کس سے کس کو اٹھا کے لے آیا. اپنی بیوی کی بے عزتی کرا رہا ہے کہ نہیں کرا رہا, حالانکہ وہ بندہ خوش ہے. تو بھائی جب وہ خوش ہے تو جیسی یہ شکل وہ خوش ہے تو آپ بھی خوش ہو جاؤ, لیکن آپ نے تو دکھائی اس نیت سے کہ آپ بولے ماشاءاللہ کتنی پیاری بھابھی ہے, تو اس کے سامنے تو کہہ رہے ہیں, پیٹ پیچھے میرے سامنے آ کے کہہ رہے ہیں صاحب پتہ نہیں کیا اٹھا کے لے آیا ہے. تو میں نے کہا یار جب وہ خوش ہے تو آپ کو کیا اس سے کہ کیا اٹھا کے لے آیا, یہ تبصرہ کر رہے ہوتے ہیں. تو اپنی بیوی کی خود ہی تم بےزتی کرا رہے ہو یار تم. تو کلچر یہی ہونا چاہیے, آپ کی بیوی آپ کے گھر کی چار دیواری, اس کو فیس بک پہ مت ڈالو, لوگوں کو تبصرے مت کرواؤ, ٹھیک ہے نا, کیونکہ ساری عورتیں خوبصورت نہیں ہوتی, اللہ نے پیدا ہی نہیں کی ہے نا. میجورٹی تو درمیانی شکل کی ہوتی ہے, اور بہت ساری بصورت بھی ہوتی ہیں, وہ بیچاری کیا کریں گی. آپ فیس بک پہ نہیں ڈالیں گے, لوگ کہیں گے لگتا ہے کوئی دال میں کالا کالا ہے, بڑا دینی مذہبی بن گیا. آپ فیس بک پہ ڈالیں گے تو وہی ہوگا, میرے پاس آ کے بولیں گے وہ صاحب کیا لے آیا اٹھا کے, تو کیوں بے عزتی کروا رہے ہو اپنی بھی اپنے گھر والوں کی بھی. تو بہتر ہے نا کہ ابھی سے آپ بولو بھائی ہم اپنی گھر کی عورتوں کو دکھاتے ہی نہیں, ہمارے یہاں کلچر ہی نہیں ہے, جو ہے جیسی ہے گھر کی چار دیواری میں. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا, تو اس سے خوش رہو گے. دوست بھی سمجھتے رہیں گے پتہ نہیں کیا حور لایا ہوگا جو چھپا رہا ہے.